बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पहले भी उम्मीद करता हूँ सब बेखियात होंगे अल्लाह पाक के रहम व करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी हफ्ते का दिन है और खलील गोट फार्म के ऊपर माशाल्लाह दो किस्म की लाड़ पहुंच चुकी है और दोनों जो किस्म की लाट है ना सारी बकरियां दो दो महीने की गब्बन है। पहला नंबर आपको ये मैं मक्खी चनी बकरियां दिखा रहा हूँ, ये 24 बकरियां हैं और इसके साथ मेरे पर भी 25 नंबर पे बकरा है। ये लाड़ दिखा के ना उसके बाद ये भी माशाल्लाह दो दो महीने वाली बीतल अबलक शेरा प्रिंट सिर्फ राजनपुरी और मक्खी चना के अलावा ये भी मेरे पर भी 20 बकरियों की लाट है, 18 बकरियां और दो इसके साथ मैंने ब्रीडर बकरे देने हैं क्योंकि बकरियां ये गब्बन है और ब्रीडर इसके साइज के मैंने दे दिए हैं। अगर आपने आगे नस्ल बढ़ाना चाहते हैं तो आपके पास मेरे पर भी ब्रीडर मौजूद होना लाजमी चाहिए। 20 जानवर ये हैं बीतल अबलक शेरा प्रिंट वाले और ये माशाल्लाह 24 बकरियां और 25 नंबर बकरा ये भी माशाल्लाह आपके सामने लाड़ मौजूद है। आज मैंने वो लाटें बनाई है जो माशाल्लाह आप सर्द इलाके में पालें, आप इनको गर्म इलाके में पालें, आप इनको चराई पे पालें, पहाड़ी इलाके में पालें, ये कामयाब तरीन पालने वाली ब्रीड है। और दूध के हवाले से बात की जाए तो 2 से 3-4 लीटर दूध भी देती हैं। अगर बच्चों के हवाले से बात की जाए तो कम से कम 2 बच्चे और ज्यादा से ज्यादा 4 बच्चे देने वाली बकरियां मैं आपको दिखा रहा हूँ। सारी बकरियां खीरी और 2 दांत है, सारी बकरियां पहले सोए के अंदर गब्बन है। हर जगह के फार्मों का मंडियों का रेट चेक करें, लेकिन जिस तरह रेट आपको खलील गोट फार्म पे देंगे ना, अगर किसी ने भी आपको इस तरह का रेट दिया बकरियां सारी फ्री दूंगा। इसके साथ जो ब्रीडर है ना 80 से 90 हजार रुपए वाला अगर आप बकरियों की लाट लेंगे 25 के साथ, वो भी मैंने आपको बकरियों के रेट में देना है। अगर आप ये लाट लेना चाहते हैं बाकी रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ होंगे, एक मेरा होगा एक तो माशाल्लाह मेरे पर भी ये जो बकरियों के साथ मैंने ब्रीडर मक्खी जी ने ऐड किया ना, ये ब्रीडर दांतों में माशाल्लाह 2 दांत है और सारी बकरियां माशाल्लाह मेरे पर भी इसी ब्रीडर से क्रॉस हो चुकी हैं। और ये अकेला बकरा अगर आप दूध लेना चाहते हैं ये मैंने फाइनल आपको देना है 1,10,000 रुपए का। अगर आप दोस्त ये सारी लाड़ लेंगे तो मैंने पहले बोला है जो बकरियों की कीमत होगी ब्रीडर का भी इंशाल्लाह सेम रेट होगा। इसके अंदर सिर्फ 2 मेरे पर भी ब्लैक मक्खी चनी बकरियां हैं और सारी माशाल्लाह बाकी लाल और खट्टा कलर के अंदर हैं। एक पट का जो जिंदा लाई वेट है कम से कम ही मेरे पर भी 35 किलो से लेकर 40 किलो है और जो ब्रीडर का वजन है वो 60 से माशाल्लाह 65 किलो है। छोड़ दें यार ब्रीडर को। और देखिए माशाल्लाह मुदरसा मंडी का रेट चेक करें, लूडन मंडी का रेट चेक करें, हासलपुर मंडी का रेट चेक करें। हर बकरी मेरे पर भी मक्खी चीनी कलर तो होता है लेकिन नस्ल नहीं होती। आज माशाल्लाह ओरिजिनल मैंने बकरियां निकाली हैं और वो भी 100 बकरी की लाड़ में से एक तो माशाल्लाह प्योर मक्खी चीनी और दूसरे नंबर पे जो मुझे कन्फर्म ये बकरियां प्रेग्नेंट लगी हैं। बाकी आप इसमें चेक कर लें, अगर कोई बकरी बीमार होगी, अगर कोई बकरी नुक्स वाली होगी, अगर कोई बकरी दांगी होगी तो वो मेरे फार्म पे आके चेक करें, वो भी मेरी होगी। इनकी माशाल्लाह वैक्सीन वगैरह हो चुकी है, आप दोस्तों को वैक्सीन वगैरह भी कराने की जरूरत मेरे पर भी नहीं पड़ेगी। जो दोस्त ये पूरा लाट लेगा 25 का वो आपको मैंने एक ही रेट देना है, तू अंदर वाला एक ही रेट देना है। अगर आप इसमें से चुन के लेना चाहते हैं 10 लेंगे तो उनकी कीमत ये देखें माशाल्लाह ओरिजिनल तोता फेज वाली, जैसे सैंपल चेक करा था, जैसे दोगली बकरियां तो ना सिंग बड़े होते हैं चप्पे सिंग के अंदर और माशाल्लाह प्योर बकरियां खट्टा कलर के अंदर। सिर्फ ये 25 जानवर ले लें, 1 साल आप इसके ऊपर अच्छी मेहनत करें, इसमें आपको 50 से 60 लाख रुपए घर बैठे बच जाते हैं। और ये मैं रेट आपसे क्या लेने वाला हूँ, सिर्फ और सिर्फ मेरे पर भी 38,500 रुपए के हिसाब से 1,10,000 रुपए वाला ब्रीडर बकरा वो भी आपको मेरे पर भी 38,500 रुपए के साथ देता हूँ। अगर आप इसमें से 10 बकरियां लेंगे वो मैंने आपको देनी है 40,000 रुपए के हिसाब से। अगर आप इसमें से 15 लेंगे वो मैंने देनी है आपको 39,000 रुपए के हिसाब से। लेकिन आप 25 का लाड़ लेंगे ये 9,62,500 रुपए का माशाल्लाह पूरा आपको ये पूरा फार्म का रेवड़ दे दिया है। अगर आप इसके ऊपर ज्यादा भी मेहनत नहीं करते तो सिर्फ मैं कहता हूं कि आप 3, 3.5, 4 माह के ऊपर मेहनत कर लेते हैं। जब आपकी एक बकरी तैयार होती है या 2 बच्चे देना तो आपकी ये बकरी 1.5 लाख से ऊपर सेल होने वाली है। आप बच्चों वाली बकरियों का रेट चेक करें, आपको खुद मेरे पर भी पता चल जाएगा। और दोबारा भी आपको बता रहा हूँ कोई बकरी इसके अंदर बूढ़ी नहीं है और सारी खीरी और 2 दांत है। 14 और 16 माह के अंदर ये सारी पट्टे मौजूद हैं। अगर आप 6 दांत बकरी लेते हैं, 8 दांत बकरी लेते हैं
وہ ایک سوا کر کے میرے پر بھی 10 دان سے اوپر چلی جاتی ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ نوجوان جان والے کاروبار کرنا چاہتے ہیں، ہر بندے کا فوکس ہوتا ہے کہ ہم نے خلیل بھائی پیسہ کمانا ہے، دوگلا ٹیڈی نکارا مال لیتے ہیں، اس کے اوپر اپنی محنت ضائع برباد کرتے رہتے ہیں۔ آپ مال میرے سے لیں یا کسی اور فارم والوں سے لیں، لیکن چیز میرے پر بھی اچھی کوالٹی کی لیا کریں۔ جب آپ ان کے اوپر محنت کریں گے، ایک تو آپ کی محنت ضائع نہیں ہوگی، اور جب اس طرح کی چیز آپ فارم پہ ڈیرے پہ رکھ دینا، کوئی بھی دیکھے نا، وہ بھی آپ کہے کہ ماشاءاللہ آپ نے اس طرح کا مال کہاں سے منگوایا ہے۔ اور یہ ایسی نسل ہے 12 اور 14 ماہ کے اندر میرے پر بھی 2 سوئے کرنے والی ہے۔ کتنے؟ ابھی آپ یہ 24 بکریاں لے لیں، پہلے سوئے پہ 2 بچوں کا بھی حساب لگائیں تو آپ کا 48 بچہ ہوگا، اور جب دوسرے سوئے پہ 2 بچے دینا تو آپ کا ماشاءاللہ 100 سے زائد صرف ان کے بچے ہوں گے۔ اگر آپ ان کا 5 سے 6 ماہ کا میل بھی خریدنے جاتے نا، وہ بھی 30 سے 35 ہزار روپے کا میرے پر بھی سیل ہوتا ہے۔ اگر آپ ان کے بچے تیار کر کے اپنی قربانی کے لیے بھی رکھ سکتے ہیں، سیزن لگے ان کا بکرا 1.5 لاکھ کا 2 لاکھ روپے کا میرے پر بھی سیل ہوتا ہے۔ اگر اس طرح کا ریٹ 38,500 کے حساب سے 1,10,000 روپے والا بریڈر ساتھ دے دیا، میں چیلنج دیتا ہوں کہ سارے کا سارا مال میرے پر بھی آپ کو میں نے فری دینا ہے۔ ابھی چل کے نا میں آپ دوستوں کو وہ بیتل اور ابلک شیرا پرنٹ والی میرے پر بھی میں آپ کو دوسری لاٹ دکھاتا ہوں۔ اور میں ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ بکریاں پالنا رکھنا یہ میرے پر بھی ہمارے نبی کی سنت ہے۔ ایک تو آپ کے گھر میں برکت ہوگی، دوسرا آپ کی رزق کی تنگی دور ہوگی، اور تیسرا ماشاءاللہ ان کو ہمارے نبی کی دعا ہے۔ اور جتنے بھی دوست میری ویڈیو پردیش ملک سے دیکھ رہے ہیں، اگر کوئی بھی عزیز یا رشتہ دار آپ کا پاکستان میں بے روزگار بیٹھا ہوا ہے، آپ ماشاءاللہ اس طرح کا ریور دے دیں، آپ کا پیسہ بھی بچے گا اور آپ کو فارم بنا کے میرے پر بھی دے دیا ہے۔ ابھی میں آپ کو دوسری لاٹ دکھاتا ہوں۔ میں کہتا ہوں ویڈیو لمبی نہ بنے، آج یہ وہی بندہ لے گا جو میرے پر بھی خوش نصیب ہوگا، اور یہ آج وہی بھائی لے گا جس کو میرے پر بھی اس نسل کا پتہ ہوگا۔ جو بھائی پہلو بیانہ ٹوکن لگوائے گا تو اس لاٹ کے میرے پر بھی آپ دوست مالک بن جائیں گے۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی آپ کو میں نے بولا تھا نا کہ دوسرے نمبر پہ یہ ماشاءاللہ لاٹ کھڑی ہوئے آج خلیل گوڈ فارم سیل لگا رہے۔ ایک تو ماشاءاللہ ان بکریوں کے پرنٹ آپ چیک کر لیں، یہ بھی ساری بکریاں منہ سے کھری اور 2 دانت ہیں، اور یہ بھی ساری بکریاں پہلے سوئے کے اندر گبن ہیں۔ اور یہ 20 جانور، میں بکرے 2 بولے تھے، سوری میرے پر بھی، اس کے اندر میں نے ایک لال بیتل یہ سامنے گھوم رہا بکرا یہ ہے، باقی 19 بکریاں ہیں۔ اور یہ جس پہ کو پورا لاڑ چاہیے، ان کی جو فائنل قیمت ہے یہ 7 لاکھ روپے کے اندر آپ کو 20 جانور دے رہا ہوں، ایک بیڈر بکرا 19 بکریاں، اور ان کی بھی ماشاءاللہ ویکسین ہو چکی ہے، باقی کوئی بکری بیمار نہیں ہے اور کوئی بکری نقص والی نہیں، ساری ماشاءاللہ ایکٹیو صحت مند بڑے سائز والی بکریاں۔ یہ بھی ماشاءاللہ سردی گرمی پالیں، زیادہ دودھ بھی دیتی ہیں، زیادہ بچے بھی دیتی ہیں۔ اس سے میرے پر بھی بیسٹ لاٹ آپ کو نہیں ہے۔ آپ مکھی والی لاٹ لیں یا یہ والی لاٹ لیں، دونوں لاٹیں ماشاءاللہ بیسٹ ہیں، کیونکہ اس وجہ سے 2 لاٹیں بنائی ہیں، کیونکہ کوئی دوست بیتل ابلا کا شوق کرتا ہے، کوئی دوست میرے پر بھی مکھی جنی کا شوق کرتا ہے۔ ساری ماشاءاللہ اگر کام لینا چاہتے ہیں 10 لیں گے 37 کے حساب سے ہیں، اگر آپ 20 کی 20 لیں گے تو وہ میرے پر بھی 35,000 پٹے کے حساب سے ریٹ بالکل فائنل ہے، اس میں کمی پیشی نہیں ہوگی۔ لاٹ بڑی ہے، میں آپ کو میرے پر بھی ایک ایک کر کے نہیں دکھا سکتا، کیونکہ آپ دوست ماشاءاللہ سے چیک کر لیں۔ اور امید کرتا ہوں کہ آج کی میری ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آ رہی ہو۔ اگر پسند آ رہی ہو تو زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے۔ آپ کے لائک شیئر سے کیا ہوگا، کسی دوست کا شوق پر یہ فارم میرا بھی آپ ماشاءاللہ چیک کر لیں۔ چلا دیں یار ایک دفعہ، ٹھیک ہے میرے پر بھی